वो अपने हुजूर झुकने से महरूम न करे। कयामत के दिन अल्लाह ताला लोगों को कहेगा कि मेरे हुजूर सजदा रेज हो जाओ। आज अगर कोई नमाज पढ़ता है या नहीं पढ़ता, कयामत के दिन तो चाहेगा तो मैं उसके हुजूर सजदा रेज हो जाऊं। जब सूरज सवा नेज़े पे होगा फिर तो कोई इनकार नहीं होगा। बेनमाजी सजदा करना चाहेंगे भी कमर अकड़ जाएगी, नहीं कर पाएंगे। अल्लाह फरमाता है कुरान मजीद के अंदर, कुछ लोग जहन्नम को धकेले जा रहे होंगे, उनके मिलने वाले कोई रास्ते में मिलेंगे, उनको कहेंगे मा सलकाकुम फी सकर, तुम जहन्नम में क्यों जा रहे हो? तो वो क्या कहेंगे? लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ा करते थे। एक बार नहीं, दो बार नहीं, कुरान और हदीस में 750 मरतबा नमाज का हुक्म आया। यार एक बात मैं आपको कहूँ, हमारे खुतबा कहते हैं कहो सुभान अल्लाह, तो सामीन ना कहें तो वो नाराज हो जाते हैं, कोई मजाक कर देंगे, फिर सख्त गुस्से में आ जाएंगे। कई तो नाराज होकर तकरीर छोड़ देते हैं कि मैं तुम्हारे पास आया, तुम जोर से सुभान अल्लाह भी नहीं कहते। तो 3 मरतबा, 2 मरतबा, 4 मरतबा एक मुकर्रर एक बात कहे और आप ना माने या मैं ना मानूं तो वो नाराज हो जाता है। और मेरा रब एक बार नहीं 750 मरतबा कह रहा है। नमाज का हुक्म अल्लाह उसके रसूल की जानब से 750 मरतबा है। कितना ढीठ पुना है कि बंदा फिर भी अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ी की तौफीक ना पाए, और वो किस तरह जो है वो डटाई के साथ अपनी जिंदगी गुजार दे। 5 गाना नमाज शारी जिंदगी बना लो, ये दीन है, इसको अच्छी तरह से रूह में उतार लो। 5 गाना नमाज कभी भी तुमसे कज़ा ना होने पाए, और अगर हो सके तो सहरी के सजदों की भी आदत डाल लो। उस वक्त रहमतें उतरती हैं, रिस्क बटता है, करम नवाजियों का नूर उतरता है। ये जो आप कहते हैं घर में टेंशन बहुत है, परेशानियां बहुत है, मसाइल बहुत हैं, अपने भी दुश्मन हो गए, शरीका बरादरी ने मार दिया, कितने मसाइल हैं। आप सजदे तहज्जुद के अदा करने शुरू कर दें, रूह को करार आ जाए, बातन को चैन आ जाएगा। एक रिवायत में आता है हदीस पाक में कि जब सहरी का वक्त होता है तो शौल उठता है और अपनी बीवी को कहता है अल्लाह की बंदी तू भी उठ और अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ी करें। सारे दिन की थकी हुई खातून उठ नहीं पाती, तो वो खैर वुजू करके वापस जब आता है तो चुल्लू में थोड़ा सा पानी ले आता है और अपनी बीवी के चेहरे पे छिड़क देता है और मुसल्ला बिछा के नमाज पढ़ने लग जाता है। तो बीवी उठती है, देखती है कि मेरा शौहर नमाज पढ़ रहा है, तो उसको भी ख्याल आता है, तो वो भी उठती है, वुजू करती है, शौहर के करीब मुसल्ला बिछा के वो भी नमाज पढ़ने लग जाती है। सहरी का वक्त है, नीम अंधेरा है, कोई देखने वाला नहीं। कभी शौहर सजदे में है, कभी बीवी कयाम में, कभी वो रकू में है, कभी ये कौमे में है, कभी वो जलसे में है, दोनों अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ियां कर रहे हैं। हदीस पाक में आता है दोनों को देख के रब मुस्करा रहा होता, अपनी शान के मुताबिक अल्लाह खुश हो रहा होता है कि मेरा बंदा और मेरी दहलीज की बांदी किस कदर मेरे हुजूर सजदा रेज़ियां कर रहे हैं। तो साहिब आओ अपनी पेशानियों को सजदों के नूर से माला माल करें। कितनी जिंदगी हम गुजार चुके हैं, थोड़ा वक्त बाकी हमारे पास, बहुत वक्त गुजार चुके, न जाने उठने वाला अगला कदम कहाँ है। आज मौका है, कल नहीं होगा, वक्त पर काफी है, कतरा भी आबे खुश अंगाम का, जल गया जब खेत पर समी तो फिर किस काम का। फिर पछतावे से क्या, आज का पछतावा कल की बेहतरी की जमानत होगी, कल का पछतावा हसरत और दुख को बढ़ाने के अलावा और कुछ नहीं होगा। आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल कयामत को ना मानेंगे अगर मान गया। इकबाल ने कहा था मौसम अच्छा पानी वाफर बट्टी भी जरखेज, जिसने अपना खेत न सींचा वो कैसा दहकान। आज मौका है, आज फुर्सत है। वो एक फकीर था, वो बाजार में खड़ा रो रहा था, तो किसी ने रोक के कहा बाबा किसी ने मारा है? कहने नहीं कोई ऐसी बात नहीं होती, क्यों रो रहे हो? कहा बस इनके रवैये ने रुला दिया। क्या मतलब? कहा गुजर रहा था, इनको दुनिया में खोए हुए देखा, दिल में तरस जागा, तो मेरे ख्याल में आया इन बंदों की रब से सुलह न करवा दूं। तो फिर कहा मैंने उससे बात की तो आवाज आई ले आ मेरी चौखट पे, एक आंसू से सारे गुनाह माफ करता, ले आ मेरी चौखट। मैं बड़ा खुश हुआ, बहुत खुश हुआ, और मैंने इनसे कहा कि आओ उसकी चौखट पे, वो तो माफ करने पे आमादा है। तो मैं तो बड़ी खुशी से इनको ये खबर दी, ये उल्टा मेरा मजाक उड़ाने लगे, जा बाबा काम कर, तुझे क्या पता दुनियादारी क्या होती है, बच्चे भी तो पाल ले, तुम आके हमारे सर पे खड़े हो गए। ये उल्टा मेरा मजाक उड़ाने लगे, मुझे कोसने देने लगे। वो तो मान रहे, यही नहीं मान रहे, तो मुझे इनके रवैये पे रोना आ गया। अगले दिन वही शख्स कब्रिस्तान के करीब से गुजरा, देखा कि वही बाबा कब्रिस्तान में खड़ा रो रहा है, तो फिर रोक गया। कहा बाबा बाजारों में भी रोता है, कब्रिस्तानों में भी रोता है, आज क्या माजरा हुआ? कहा कहानी कल वाली है। कहा क्या मतलब? कहा कल उनसे मायूस हो गया, आज सुबह उठा तो इधर आ गया। मेरा ख्याल ये हुआ चलो वो नहीं माने तो कब्रिस्तान वालों से बात करते, तो मेरा ये ख्याल हुआ इनकी रब की सुलह करवा दो। तो कहा फिर आज क्या बना? कहा आज ये मान गया, वो नहीं मानता, आज वो मान रहा है, हम भी मान जाए, कल हम मानेंगे लेकिन वो नहीं मानेगा।
قبل اس سے کہ وہ وقت آئے کوئی حجت باقی نہ رہے تھوڑا سا وقت ہے وہ کسی نے کہا نا اج سا بھی نے کھلے راہ بھی نے انج ٹوک نوکھڑے ٹکڑے نہیں تو پویں تے پینڈے مک جاندے گھر بیٹھیاں فاصلے مکنے نہیں آج میرے پاس بھی وقت ہے آپ کے پاس بھی وقت ہے اپنی مختصر زندگی کو اللہ اور اس کے رسول کے نام لگا دے یہی میسج ہے یہ میلاد کا میسج بھی ہے یہ معراج کا میسج بھی ہے یہ 10 محرم کا میسج بھی ہے یہ کربلا کا میسج بھی ہے یہ 11ویں کا میسج بھی ہے یہ 12ویں کا میسج بھی ہے کہ اللہ اس کے رسول سے جڑ جاؤ اور اگر یہ نہیں ہے تو پھر کیا فائدہ ہمارا بیٹھنے کا اور کیا فائدہ ہمارے اجتماع اور جلسے منعقد کر پھر ہماری ذات کے چسکے ہوں گے ہمارے کانوں کی لذت رہ جائے گی میں آؤں گا تو آپ کھڑے ہو جائیں گے نعرے لگائیں گے میرا نفس پلتا رہے گا کیا بات ہے میں تو بہت بڑا ہوں اللہ کے رسول کی نعت رک جائے گی میری تعظیم کے لیے لوگ کھڑے ہو جائیں گے اس سے مجھے بھی نشہ ملے گا اور لوگوں کو بھی لذت ملے گی صاحب نہیں ہم سب غلام نوکر ہیں رضا ثاقب بہت بڑا ہوگا رسول اللہ کی نعت سے بڑا نہیں ہے حضور نے ارشاد فرمایا جو شخص یہ چاہے کہ لوگ میرا کھڑے ہو کے استقبال کریں وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں تلاش کر لے یہ چھوٹی وعید ہے یہ رونگٹے کھڑے کر دیتی ہے بلکہ نفس کی چالیں تو اتنی باریک ہیں کہ حضرت بایزید بستامی بولے کہ میں نے ایک دن اپنے نفس سے کہا کہ میں تجھے غذا بھی نہیں دیتا تو پھر بھی اتنا موٹا تازہ کیوں ہے تو کہتے ہیں میرے نفس نے مجھے جواب دیا کہ بایزید جب تو گلیوں بازاروں سے گزرتا ہے نا تو لوگ انگلی کے اشارے کر کر کے کہتے ہیں یہ بایزید جا رہا ہے یہ بایزید جا رہا ہے میری غذا مجھے اس سے مل جاتی اس کی تو چالیں بڑی باریک ہیں واہ واہ بڑا جلسہ کروایا جی کمال ہو گئی منتظمین اس پہ راضی ہو گئی صاحب اس کی ضرورت نہیں ہے ضرورت یہ ہے کہ کیا میرے عمل میں تبدیلی آئی میری زندگی میں کوئی تبدیلی آئی میری پیشانی کو سجدہ نصیب ہوا یا نہیں ہوا میں اپنے پچھلے گناہوں پہ نادم ہوا یا نہیں ہوا مجھے شرمندگی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی میں نے قبر کے لیے کوئی روشنی تلاش کی ہے کہ نہیں قبر کے چراغاں کا بھی تو اہتمام کرنا ہے وہاں کی بھی تو روشنی اکٹھی کرنا وہاں بھی تو سخت اندھیرا ہے وہاں تو وحشت ہے اللہ اکبر تو وہاں کے لیے بھی تو کچھ چراغاں کرنا ہے تو یہ مختصر زندگی اپنی قبر کو روشن کرنے کے لیے اپنی آخرت کو پرنور کرنے کے لیے اللہ اس کے رسول کی رضا جوئی کے لیے گزار دو اقبال کے سارے کلام کا رس نچوڑیں تو خلاصہ یہ نکلتا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے کہا ان سے وفا کر لو پھر قلم بھی تمہیں دے دیں گے تختی بھی تمہیں دے دیں گے جو لکھنا ہوا خود ہی لکھ لینا پھر تیری تقدیر کے فیصلے واشنگٹن میں نہیں ہوں گے بلکہ خدا بندے سے خود پوچھے گا بتا تیری رضا کیا شرط یہ ہے کہ جب دل کا رشتہ حضور سے جڑ جائے قرآن اور صحابہ قرآن سے جڑ جائے آئیے میں اور آپ اپنی زندگی کو ان کے نام لگائیں نماز عشاء کا وقت ہوا چاہ رہا ہے میں جتنی باتیں کر لیں اگر ان پہ عمل ہو جائے تو میرے لیے اور آپ کے لیے اتنا ہی کافی ہے اللہ ہمارے مولانا طاہر صاحب کو درجوں کی بلندیاں عطا کرے ان کے کام کو قبول کرے ان کے رفقا اراکین انجمن اور آپ جتنے لوگ تشریف لائے آپ سب کو اس محفل کی برکتیں عطا دیں اپنی نسلوں کو بچاؤ اپنے بچوں کو درود و سلام کی لوریاں دو اور ان کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت سکھاؤ اور کبھی سجدے سے انہیں دور نہ رہنے دینا ان کی پیشانیوں کو بچپن سے ہی سجدوں سے آشنا کرو بیٹیوں کو پردے کی تلقین کرو بچپن میں ہی تلقین کرو اور ان کو قرآن مجید پڑھنے کی تلقین کرو اور سجدے سے کبھی ہمارے گھر نہ آشنا نہ ہو کتنا خوبصورت گھر ہے کہ جب صبح کے اجالے پھوٹتے ہیں تو مرد مسجدوں کو نکل پڑتے ہیں اور بیٹیاں گھروں میں مصلے بچھا لیتی اور کتنا بد نصیب ہے وہ گھرانہ کہ درختوں پر چڑیاں بھی رب کی تسبیح بول رہی ہوتی ہیں حشرات سے پرندے نکل کر کے بھی اللہ کی تقدیس کے ترانے پڑھ رہے ہوتے اور اس گھر سے نیند کے خراٹوں کی آواز آ رہی ہو بد نصیب ہے وہ گھر بدبخت ہے وہ لوگ کہ جنہیں اللہ کے حضور سجدے کی توفیق نہیں اللہ آپ کو مجھے سب کو اپنے حضور چکنے کی توفیق دے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین